मछली का गोश्त इस वजह से भी बदबूदार होता है कि वो अपनी ही नस्ल खाती है। अब अनकरीब इंसानों में से भी बदबू आने लगेगी। जब हम ठुकराए जाते हैं, रुलाए जाते हैं, जब दिल बेचैन होता है, जब सांस तंग होने लगती है, जब रूह पर वहशत का बसेरा होने लगता है, जब हर रिश्ता अपनी असलियत दिखाता है, जब कुछ नज़र ही नहीं आता, तब ही तो हम भटके हुओं को रब नज़र आता है। तब ही एहसास होता है उस रब के सिवा हमारा कोई नहीं। कभी कभी दिल चाहता है सब कह दूं, सारा जहर उगल दूं, मगर लिहाज रखने पड़ते हैं और ये लिहाज मार देते हैं। मुमकिन हो या नामुमकिन, हासिल हो या फिर ला हासिल, कोई भी काम मेरे रब की दस्तरस से बाहर नहीं। ये मोहब्बतें दो तरफा भी होती हैं क्या? मैंने तो जहाँ भी देखा एक ही शख्स को रोते, सिसकते, बिलखते, मिन्नतें करते, तड़पते देखा है। वो कहती है पर्दा करती हूँ, पर्दे में आऊँगी, क्या तुम पहचान लोगे? मगर उस बेपरवाह लड़की को क्या खबर, ये बेपर्दा दीद की प्यासी आंखें उसे पर्दे में भी पहचान लेंगी। आस्तीनों को झाड़ कर देखो, एक आधा तो यार निकल आएगा। सुर्ख जोड़े में लाश रुखसत करके माँ बाप बोले शुक्र है इज्जत बच गई। जनाब दूर ही रहिए फिर, आपके ख़ानदान में सिर्फ मोहब्बत, आशिकी, मौशूकी की इजाज़त है, बाहर शादी की तो है नहीं। मजबूरियाँ मत बताओ, तस्लीम करो कि तुम बेवफा हो। खिलौनों की तरह खेलते हैं लोग जज्बातों से। बात करने के लिए वक्त नहीं, दिल होना चाहिए। निकाह से पहले मोहब्बत नहीं वहम होता है, क्योंकि कुरान में है कि हमने निकाह के ज़रिए से तुम्हारे दिलों में मोहब्बत पैदा कर दी। मैं अपनी ज़िंदगी के आधे लफ्ज़ों में तुम्हें छोड़ जाऊंगा। मैं ऐसा लड़का हूँ कि किसी एम्बुलेंस को सड़क पर गुजरता देख लूँ तो हाथ उठाकर दुआ करने लगता हूँ। जो औरतें बेहयाई का काम करें उनको घरों में कैद रखो, यहाँ तक कि मौत उनकी उम्रें पूरी कर दे। सूरह निसा आयत नंबर 15। सब कुछ हो जाता है, माँ की आंखों में आंसू बर्दाश्त नहीं होते। औरत चाहती है जिस मर्द को वो छोड़ दे वो रोता फिरे, ठोकरें खाता फिरे और फिर खुद को तबाह कर ले। और तुम कब्रिस्तान जाया करो ताकि बोलने वालों को खामोश देख सको। मैं वो पत्थर था जिसको वो शख्स आलमी वहशत में उठाकर कभी यहाँ फेंक देता था, कभी वहाँ। 1000 मर्द एक पाकीज़ा औरत को बहका नहीं सकते। अपनी खुशियों को अपने अंदर रखें, लोग खूबसूरत चीज़ों को तबाह कर देते हैं। सांप डसले तो इलाज के इम्कानात हैं बहुत, डसले इंसान तो हर सांस बिखर जाती है। अजनबियत एक राज है और राज में तजस्सुस, तजस्सुस में कशिश और कशिश में हमें एक दूसरे की खोज। यार वो लोग भी बिछड़ते जा रहे हैं जिनके लिए मैं ज़हनी तौर पर तैयार नहीं होता। जिंदगी वो जवान लड़की है जिसकी मर्जी से कुछ नहीं होता। दूसरा मौका सबको मिलता है, पहली बाजी सबने हारी होती है। लोग उस कागज़ को तो संभाल लेते हैं जिस पर अल्लाह लिखा होता है, मगर उस दिल को तोड़ देते हैं जिसमें अल्लाह रहता है। रब की बड़ाई के लिए सूरह इखलास ही काफ़ी है। वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। पाक है वो ज़ात जिसने मर्द को दाढ़ी से और औरत को लंबे बालों से जीनत बख्शी। मर्द की हयादार आँखें और औरत का पर्दादार जिस्म ही एक पाकीज़ा माशरे और हकीकी फलाही रियासत का ज़ामिन है। औरत जब इजहार करती है
تو مرد درندہ بن جاتا ہے۔ تمہیں کھونے کی نہ مجھے خواہش ہے نہ سکت، اور تم تک جاتے راستے طویل ہو رہے ہیں۔ ہوئی ختم جب سے صحبتیں، میرے مشغلے بھی بدل گئے، کبھی روئے شام کو بیٹھ کر، کبھی میں کدے میں ٹہل گئے۔ تیرا ہاتھ سے چھٹ گیا تو لکیریں ہاتھ کی مٹ گئیں، جو لکھا ہوا تھا وہ مٹ گیا، جو نصیب تھے وہ بدل گئے۔ بے وقوف سے بے وقوف عورت اگر حسین ہو تو ہزاروں افلاطونوں پر راج کر سکتی ہے۔ سب سے بڑی بے حیائی حیا کے فلسفے کو صرف عورت تک محدود رکھنا ہے۔ میں اس کی پہلی محبت ہوں، مگر وہ شخص میری آخری محبت ہے۔ دنیا میں تمہارے لیے بدترین سزا یہ ہے کہ اللہ تمہاری زبان سے اپنے ذکر کو روک لے۔ اتنا بھاگا ہوں تیرے پیچھے، پیروں سے زیادہ دل پہ چھالے ہیں۔ انسان دنیا کے کسی کام سے اتنا نہیں تھکتا جتنا رویوں اور احساس کی شدت سے تھک جاتا ہے۔ اور پھر کچھ یوں ہوا کہ لاکھ دل کے تڑپنے پر بھی میں نے رابطہ نہیں کیا۔ جب تجھے میری چاہ تھی جانا، بس وہی وقت تھا کڑا میرا۔ ہار جاتا ہے جب وہ میری دلیلوں کے سبب کوئی تہمت میرے کردار پہ رکھ دیتا ہے۔ مرد جب عورت کے دل سے اتر جاتا ہے نا، تو وہ جتنی مرضی کوشش کر لے واپس عورت کے دل میں نہیں آ سکتا۔ عورت کا دل کوئی کرائے کا مکان نہیں، جب چاہا بسا لیا، جب چاہا خالی کرا لیا۔ وہ سوچ رہا تھا زندگی ختم ہو گئی، اب کچھ بھی باقی نہیں رہا، مگر اچانک فجر کی اذان کی آواز سنائی دی اور ایک نیا دن شروع ہو گیا۔ اصل میں زندگی امیدیں ختم ہونے سے نہیں ہوتی، بلکہ سانسیں ختم ہونے سے ہوتی ہیں۔ امیدیں ختم ہونے سے صرف جینے کا حوصلہ ٹوٹ جاتا ہے، مگر اس کے بعد ایک یقین کا سفر بھی شروع ہوتا ہے، جو صرف بندے اور اس کے رب کے درمیان رہتا ہے۔ وقت ایسا ہے کہ تمام اچھی باتیں فون گیلری اور اسٹیٹس پر موجود ہیں، مگر انسان کے عمل اور کردار میں نہیں۔ ہم اگر سوچیں تو ہمیں محسوس ہوگا کہ زندگی میں ہمیں جو بھی انسان ملتا ہے اس کا کوئی نہ کوئی کردار لازمی ہوتا ہے۔ ہماری زندگی میں کسی سے بھی ہونے والی ملاقات اور کسی سے جان پہچان فضول نہیں ہوتی۔ کوئی ہمیں آزمائش میں ڈال دیتا ہے، کوئی امتحان لیتا ہے، کوئی سبق دے جاتا ہے، کوئی ہمیں استعمال کرتا ہے، کوئی ہمیں محبت دے جاتا ہے۔ محبت اتنی معصوم شے ہے کہ اس کا اسیر آدھی زندگی کسی ایسے انسان کے پیچھے برباد کر دیتا ہے جو اس کا ہوتا ہی نہیں، اور باقی کی آدھی زندگی اسی پچھتاوے میں گزار دیتا ہے کہ وہ میرا کیوں نہیں ہوا۔ مرد اس عورت کے عشق سے کبھی نہیں نکل سکتا جسے وہ پا نہ سکے۔